अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। प्यारे दोस्तों, ज़ल्ज़लों के बारे में तो आप लोगों को पता ही होगा। ज़ल्ज़ले क्यों आते हैं, दुनिया में सबसे पहला ज़ल्ज़ला कब रिकॉर्ड किया गया, इस्लाम में ज़ल्ज़ले आने की क्या वजूहात बताई गई हैं, और साथ ही ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि साइंसदान ज़ल्ज़लों के बारे में क्या कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ज़ल्ज़लों की तारीख के बारे में एक तारीखी जायजा पेश करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, तारीख का कदीम तरीन ज़ल्ज़ला कब और कहाँ आया, ये तो वसूख से नहीं कहा जा सकता। अलबत्ता वो पहला ज़ल्ज़ला जो इंसान ने अपनी तहरीर में रिकॉर्ड किया तकरीबन 3000 वर्ष कबल 1177 कबले मसीह में चीन में आया था। इसके बाद कदीम तरीन रिकॉर्ड 580 कबले मसीह में यूरोप और 464 कबले मसीह में यूनान के शहर स्पार्टा के ज़ल्ज़ले का मिलता है। मुअर्रिखीन का ख्याल है कि ये ज़ल्ज़ला स्पार्टा और एथेंस के दरमियान लड़ी जाने वाली पोलिनेशियन जंग के दौर में आया था। उसके बाद पूरे शहर को मलियम मेट कर देने वाला ज़ल्ज़ला 226 कबले मसीह यूनान के जजीरे रोहोडस में आया था, जिसने यहाँ के शहर कैमरिवस को निस्तो नाबूद कर दिया और साथ ही उस शहर के साहिल पर नस्ब अजीम शान मुजस्मा भी तबाह हो गया, जिसका शुमार दुनिया के 7 अजायबात में से होता है। तब से ये सिलसिला आज तक जारी है। प्यारे दोस्तों, अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम ज़ल्ज़ले के बारे में क्या कहता है। ज़ल्ज़ले के बारे में जो दुनियावी असबाब जिक्र किए जाते हैं उनका हम इनकार नहीं करते, क्योंकि दुनिया को अल्लाह ताला ने दारुल असबाब बनाया है। लेकिन हमारा ये ईमान और अकीदा है कि जिस तरह पूरी कायनात खुद ब खुद कायम नहीं हो गई, इसी तरह ज़ल्ज़ले खुद ब खुद नहीं आते। असल में इसके पीछे अल्लाह का हुक्म होता है। अल्लाह ताला के अरशाद का मफहूम है कि लोगों ने अपने हाथों जो कमाई की उसकी वजह से खुशकी और तरी में फसाद फैला, ताकि उन्होंने जो काम किए हैं अल्लाह उनमें से कुछ का मजा उन्हें चखाए, शायद वो बाज आ जाएं। यानी दुनिया में जो आम मुसीबतें लोगों पर आईं, मिसाल के तौर पर कहत, वबाएं, ज़ल्ज़ले और जालिमों का तसल्लुत, उनका असल सबब ये था कि लोगों ने अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी की और इस तरह ये मुसीबतें अपने हाथों मोल ली। और उनका एक मकसद ये था कि इन मसाइब से दो चार होकर लोगों के दिल कुछ नरम पड़े और अपने बुरे अमाल से बाज आ जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ज़ल्ज़ले आने के जो असबाब हमें मिलते हैं उनमें से चंद हस्ब ज़ैल हैं। लोगों में ज़ना, सूद और शराब का आम होना, लोगों का गाने बजाने को अपना मशगला बनाना, अच्छाइयों का हुक्म और बुराइयों से लोगों को रोकने का अमल बंद कर देना, और लोगों का उन बुरे अमाल को सिर्फ करना ही नहीं बल्कि उन्हें जायज और वक्त की जरूरत समझने लगना। प्यारे दोस्तों, ज़ल्ज़ले आने पर हमें अल्लाह की तरफ रजू करते हुए अपने गुनाहों से माफी मांगना चाहिए, कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार करना चाहिए और बड़े गुनाहों से बचने का एहतमाम करना चाहिए। किसी जगह ज़ल्ज़ले आने से ये समझ कर कि ये अल्लाह ताला का अज़ाब है, ज़ल्ज़ले के मुतासिरीन की मदद करना न छोड़े, बल्कि उनकी मदद करना हमारी दीनी और इंसानी व अखलाकी जिम्मेदारी है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में एक ऐसे ज़ल्ज़ले का जिक्र फरमाया है कि जिसके बाद दुनिया ही खत्म हो जाएगी। सूरत अल-ज़ल्ज़लाल का मफहूम है कि जब जमीन अपने बोनचाल से झंझोड़ दी जाएगी और जमीन अपने बोझ बाहर निकाल देगी और इंसान कहेगा कि इसको क्या हो गया है। उस दिन जमीन अपनी सारी खबरें बताएगी, क्योंकि तुम्हारे परवरदिगार ने उसे यही हुक्म दिया होगा। उस रोज लोग मुख्तलिफ टोलियों में वापस होंगे ताकि उनके अमाल उन्हें दिखा दिए जाएं। जिसने जर्रा बराबर कोई अच्छाई की होगी वो उसे देखेगा और जिसने जरा बराबर कोई बुराई की होगी वो उसे देखेगा। प्यारे दोस्तों, जिस ज़ल्ज़ले का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किया है, जब वो ज़ल्ज़ला आएगा तो उसके बाद पूरी दुनिया का निज़ाम ही दरहम बरहम हो जाएगा और उसके बाद सारे लोग दोबारा जिंदा किए जाएंगे। कुरान हदीस की रोशनी में उम्मत मुसलमा का इत्तफाक है कि 2 मरतबा सूर फूंका जाएगा। पहली मरतबा सूर फूंकने के बाद सारी दुनिया खत्म हो जाएगी और दूसरी मरतबा सूर फूंकने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम मुर्दे जिंदा होकर जमीन से उठेंगे। इस दर्दनाक सूरत हाल पर इंसान पर जो असर पड़ेगा उसको अल्लाह ताला यूं बयान फरमाते हैं
کہ انسان بدحواس ہو کر پکار اٹھے گا کہ اس زمین کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ تو ٹکنے کا نام ہی نہیں لے رہی. اس دن زمین اپنی ساری خبریں بتا دے گی کیونکہ تمہارے پروردگار نے اسے یہی حکم دیا ہوگا. یعنی اللہ تعالیٰ جو زمین و آسمان کا خالق ہے، اس کے حکم سے تمام انسانوں کے اچھے برے تمام اعمال کو زمین بیان کر دے گی. جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اس دن زمین اپنی ساری خبریں بتا دے گی. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ زمین کی خبریں کیا ہوں گی؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ اللہ اور ان کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین کی خبر یہ ہوگی کہ وہ ہر مرد اور عورت پر گواہی دے گی کہ اس نے زمین پر کیا کیا عمل کیا ہے، اور وہ بتائے گی کہ فلاں شخص نے فلاں وقت میں فلاں فلاں کام کیا ہے. پیارے دوستو، زمین اللہ کے حکم سے انسان کی پوری زندگی کے ہر ایک لمحے کا ریکارڈ دفعتاً نکال دے گی، اور انسان اس کو دیکھ کر ہکا بکا رہ جائے گا اور پھر کہے گا کہ آج اس زمین کو کیا ہو گیا ہے. پیارے دوستو، یقیناً ہم مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق زلزلے آنے کی سب سے بڑی وجہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. اب ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے. ماہرین کے مطابق کرہ ارض کی تہہ 3 بڑی پلیٹ سے بنی ہے. پہلی لیئر کا نام یوریشین، دوسری بھارتی اور تیسری عریبین ہے. زمین کے نیچے جب کسی مقررہ حد سے زیادہ حرارت جمع ہو جاتی ہے تو یہ پلیٹس حرکت کرتی ہیں، زمین ہلتی ہے اور یہی کیفیت زلزلہ کہلاتی ہے. زلزلے کی لہریں دائرے کی شکل میں چاروں طرف پھیل جاتی ہیں. ماہرین کا ماننا ہے کہ ان علاقوں میں زلزلے زیادہ آتے ہیں جو ایسی پلیٹس کے سنگم پر ہیں، یعنی کہ ایسی پلیٹس کے اوپر آباد ہیں. جن علاقوں میں ایک بار زلزلہ آ جائے وہاں دوبارہ بھی زلزلہ آ سکتا ہے. ماہرین کے مطابق اگر زلزلے کا مرکز سمندر کی تہہ یا ساحلی علاقوں کے قریب ہو تو سمندر میں طوفان اور سونامی آ سکتے ہیں. یوں بھپری لہریں ساحلی علاقوں میں نقصان کا سبب بن سکتی ہیں. زمین کے بعض حصوں کے نیچے چٹانوں کی پرتیں اس نوعیت کی ہیں کہ ان میں نسبتاً زیادہ حرکت ہوتی ہے، اسی وجہ سے زلزلے بھی کثرت سے آتے ہیں. پیارے دوستو، اب آپ کو ان علاقوں کے بارے میں بتاتے ہیں جو ارتھ کوئک زون میں آتے ہیں. ان میں نیوزی لینڈ، انڈونیشیا، فلپائن، جاپان، روس، شمالی امریکہ میں بحر الکاہل کے ساحلی علاقے، وسطی امریکہ، پیرو اور چلی شامل ہیں. اسی طرح بحر الکاہل کے کئی حصے بھی ان علاقوں میں شامل ہیں جہاں زیادہ زلزلے آنے کا خدشہ رہتا ہے. پیارے دوستو، زلزلوں کی تاریخ کے بارے میں تو ہم نے سن لیا کہ زلزلے کہاں سے شروع ہوئے تھے، اور اس کے بعد ہم نے اسلامی تعلیمات اور سائنس کے مطابق بھی زلزلوں کے آنے کی وجہ معلوم کی. اب آپ کو ایک ایسے آلے کے بارے میں بتائیں گے کہ جس سے زلزلے کی پیمائش کی جاتی ہے، یعنی کہ پتہ چلتا ہے کہ زلزلہ کتنی شدت کا تھا. اس آلے کا نام ریکٹر سکیل ہے. ریکٹر سکیل ایک ایسا پیمانہ ہے جس سے زلزلے کی شدت کی پیمائش کی جاتی ہے. ریکٹر سکیل پر 4 درجے سے کم شدت کے زلزلے معمولی یا کمزور نوعیت کے ہوتے ہیں، جبکہ 4 سے زیادہ اور 6 سے کم درجے کا زلزلہ درمیانی شدت کا زلزلہ کہلاتا ہے. ریکٹر سکیل پر 6 سے 7 شدت کے زلزلے عمارتوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، جبکہ زلزلے کی شدت 8 سے بڑھے تو وہ تباہ کن شکل اختیار کر سکتا ہے. عمارتیں ملبے کے ڈھیروں میں تبدیل ہو سکتی ہیں، سڑکیں اور ریلوے لائن ٹوٹ پھوٹ سکتی ہے. دوستوں، یہ تھی زلزلے کی ہسٹری کہ زلزلوں کا آغاز کہاں سے ہوا. باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تو ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.